In Surah Al-Kahf, Allah tells the story of a mysterious ruler, a man who traveled the edges of the world, who built a barrier that even chaos could not break. A man to whom Allah says, "We gave him every sabab, every means." Who was Dhul Qarnayn? What knowledge did he receive? And how do these ancient events connect with the science, physics, and metaphysics of today? This is not a fairy tale. This is a blueprint, a map of consciousness, power, and divine engineering. Dhul Qarnayn, the engineer of destiny, Quran, science and metaphysics. कुरान मजीद में एक ऐसी पुरस्कार और ताकतवर शख्सियत का जिक्र मिलता है जो सदियों से एक मुअम्मा बनी हुई है, ज़ुल्क़रनैन। आज हम इसी कायनाती बादशाह के सफ़र, उसकी ताकत के सरचश्मे और उसके असल मकसद की गहराइयों में उतरने वाले हैं। देखिए, कहानी का आगाज ही एक सवाल से होता है। आज से 1400 साल पहले भी लोग इस शख्सियत के बारे में जानने के लिए बेताब थे। ये आयत हमें बताती है कि ज़ुल्क़रनैन का राज कोई नया नहीं बल्कि एक बहुत पुराना, बहुत गहरा मुअम्मा है। तो आखिर कौन था ये बादशाह जिसने दुनिया के किनारों तक सफर किया? उसके पास इतनी ताकत, इतना इल्म, इतने वसाइल आए कहां से? और सबसे बढ़कर उसका असल मकसद क्या था? आइए इन सवालात के जवाब ढूंढने के लिए इसके साथ इस सफर पर चलते हैं। ज़ुल्क़रनैन की पूरी कहानी को उसके 3 अजीम सफरों से पहचाना जाता है। हर सफर एक नई मंजिल, एक नया चैलेंज और हिकमत का एक नया सबक लेकर सामने आता है। इसका पहला सफर मगरिब की इंतहा तक था, एक ऐसी जगह जहां ऐसा लगता था कि सूरज गंदले पानी के एक चश्मे में डूब रहा है। लेकिन ये सिर्फ एक जुग्राफियाई हद नहीं थी, बल्कि ये उसके इख्तियार और इंसाफ का पहला बड़ा इम्तिहान भी था। वहां उसे एक कौम मिली और अल्लाह की तरफ से उसे इख्तियार दिया गया कि चाहे तो उन्हें सजा दे या उनसे अच्छा सलूक करे। और यहीं ज़ुल्क़रनैन ने अपनी हुक्मरानी का वो सुनहरी उसूल कायम किया जो उसकी पहचान बना। जालिम को उसके किए की सज़ा और ईमान और अच्छाई पर चलने वालों के लिए बेहतरीन इनाम। मगरिब के बाद उसने अपना रुख मशरिक की तरफ मोड़ा, सूरज तुलू होने की सरजमीन यानी दुनिया के बिल्कुल दूसरे कोने की तरफ। वहाँ उसने ऐसे लोग पाए जिनके पास धूप की तपिश से बचने के लिए कोई घर, कोई छत, कोई पनाहगाह नहीं थी। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि कुरान उसके किसी खास अमल पर नहीं बल्कि उसके सफ़र की वसत पर जोर देता है। गोया ये बताना मकसूद हो कि उसका इल्म और उसकी पहुँच कहाँ तक थी। और फिर आता है तीसरा और सबसे मशहूर सफर, एक ऐसा सफर जो उसे 2 पहाड़ों के बीच ले गया, जहां उसे एक ऐसे चैलेंज का सामना करना पड़ा जिसकी मिसाल नहीं मिलती। वहां एक मजलूम कौम ने याजूज और माजूज के फसाद की शिकायत की और उससे हिफाजत के लिए एक दीवार बनाने की दरख्वास्त की। ज़ुल्क़रनैन ने बदले में किसी दौलत या इनाम का मुतालबा नहीं किया, बल्कि कहा, मुझे बस अफरादी कुव्वत से मदद दो। और फिर उसने लोहे और पिघले हुए तांबे से एक ऐसी नाकाबिल तस्खीर दीवार बनाई जो आज तक एक लेजेंड है। अच्छा, कहानी तो हमने सुन ली, लेकिन अब असल सवाल की तरफ आते हैं। इसके पास ये गैर मामूली सलाहियतें, ये इल्म, ये ताकत आई कहां से? कुरान इसके लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल करता है, सबब। आइए इस राज से पर्दा उठाते हैं। सबसे पहले तो इसके नाम को ही समझ लेते हैं। ज़ुल्क़रनैन का मतलब है 2 कर्णों वाला। अब अरबी में कर्ण का मतलब सींग भी हो सकता है और दौर, सदी या नस्ल भी। नाम का ये इबाम ही दरअसल इसकी गहराई की तरफ पहला इशारा है। तो देखिए, इस नाम के 2 मानी निकलते हैं। एक ज़ाहिरी मतलब हो सकता है 2 सींगों वाला, जो शायद उसके ताज की तरफ इशारा हो या मशरिक से मगरिब तक उसकी सल्तनत की तरफ। लेकिन दूसरा एक ज़्यादा गहरा अलामती मतलब है 2 ज़मानों का मालिक, यानी एक ऐसी शख्सियत जो 2 तारीख़ी अदवार या शायद वजूद के 2 दायरों, ज़ाहिर और बातिन, को जोड़ने की सलाहियत रखती हो। और ये है इसकी ताकत का असल राज, सबब। कुरान कहता है कि हमने इससे हर चीज़ का सबब अता किया था। ये सबब कोई एक चीज़ नहीं, बल्कि ये इल्म, वसाइल, टेक्नोलॉजी और सबसे बढ़कर अल्लाह की मदद का एक मुकम्मल निज़ाम था।
یہ وہ جامع ٹول کٹ تھی جو اسے ہر مقصد حاصل کرنے کے لیے دی گئی تھی۔ ذوالقرنین کے اعمال سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اس کا علم صرف ایک قسم کا نہیں تھا۔ آئیے اس کے علم کی ان مختلف سطحوں کو دیکھتے ہیں جن کا ثبوت قرآن کے متن میں ہی موجود ہے۔ اس کی انجینئرنگ کی مہارت کا سب سے بڑا ثبوت تو وہ دیواری ہے۔ ذرا اس پروسیس کو تصور کریں۔ پہلے لوہے کے بڑے بڑے ٹکڑوں کو دو پہاڑوں کے بیچ میں ایک دیوار کی طرح چنا گیا، پھر دھوکنیوں سے اسے اتنا گرم کیا گیا کہ وہ آگ کی طرح دہکنے لگا، اور آخر میں اس پر پگھلا ہوا تانبا انڈیل دیا گیا۔ نتیجہ ایک ایسی کمپوزٹ دیوار جس کا اندرونی حصہ لوہے کی طرح مضبوط اور بیرونی تہہ تانبے کی وجہ سے زنگ سے محفوظ تھی۔ یہ اس دور کی ایڈوانسڈ میٹلرجی اور پروجیکٹ مینجمنٹ کی ایک شاندار مثال ہے۔ تو یہاں ایک بہت اہم سوال اٹھتا ہے، کیا اس کے سفر مافوق الفطرت تھے یا یہ محض اعلیٰ علم اور ٹیکنالوجی کا نتیجہ تھے؟ قرآن کا بیان ہمیں بتاتا ہے کہ اسے وہ اسباب اور علم دیا گیا تھا جس سے یہ سب ممکن ہوا۔ ہمیں کسی جادوئی قالین کی ضرورت نہیں، بس غیر معمولی علم اور وسائل ہی کافی تھے جو اللہ نے اسے عطا کیے تھے۔ اب ہم اس بحث سے آگے بڑھتے ہیں کہ وہ تاریخی طور پر کون تھا، اور اس بات پر توجہ دیتے ہیں کہ وہ کیا نمائندگی کرتا ہے، کیونکہ اس کہانی کا اصل مقصد کسی ایک شخص کی سوانح حیات بیان کرنا نہیں ہے۔ تاریخ دانوں نے مختلف نام پیش کیے ہیں۔ کچھ لوگ اسے سکندر اعظم سے جوڑتے ہیں، لیکن سکندر کی تاریخ ذوالقرنین کے توحید پرست شخصیت سے بالکل میل نہیں کھاتی۔ کچھ جدید محققین سائرس سے اعظم کا نام لیتے ہیں جو ایک انصاف پسند اور وسیع سلطنت کا مالک تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ قرآن جان بوجھ کر اس کی شناخت کو پوشیدہ رکھتا ہے، اور اسی میں ایک بڑا اشارہ ہے۔ کیا ہو اگر اس کی مخصوص شناخت اہم ہی نہ ہو؟ کیا ہو اگر قرآن ہمیں کسی ایک شخص کی تاریخ نہیں بلکہ ایک آئیڈیل حکمران، ایک لازوال اصول کی تصویر دکھا رہا ہو؟ مولانا رومی اس کہانی کو ایک بالکل نئی روحانی جہت عطا کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ذوالقرنین کا سفر دراصل کائناتی کوہ کاف تک تھا، جہاں اس نے کوئی نئی زمین نہیں بلکہ خدا کی لامحدودیت کے سامنے انسانی سوچ اور ادراک کی حدوں کو دریافت کیا۔ اس کا سفر صرف جغرافیائی نہیں تھا، وہ روحانی بھی تھا۔ صوفیانہ فکر میں ذوالقرنین کو انسان کامل کا ایک نمونہ سمجھا جاتا ہے۔ وہ مثالی شخصیت جو دنیاوی طاقت اور روحانی مقصد کے درمیان ایک کامل توازن قائم کرتی ہے۔ وہ ایک ہی وقت میں ایک طاقتور بادشاہ بھی ہے اور خدا کا ایک نیک بندہ بھی۔ تو اس پوری کہانی سے آج ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ یہ طاقت اور عاجزی کا ایک لازوال ماڈل ہے۔ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ علم اور سائنس کو تباہی کے لیے نہیں بلکہ رحمت کے لیے کیسے استعمال کیا جائے۔ یہ کمزوروں کی حفاظت کے لیے طاقت کے اخلاقی استعمال کا درس دیتی ہے، اور ساتھ ہی یہ یاد ملاتی ہے کہ انسان کی بنائی ہوئی مضبوط سے مضبوط چیز بھی خدا کے وعدے کے سامنے عارضی ہے۔ اور آخر میں یہ سوال ہمارے لیے ہے، ہم اپنے دور میں اپنی زندگیوں میں دو کرنوں والے حکمران کے اس اصول کو کیسے اپنا سکتے ہیں، یعنی مادی وسائل کو الہی مقصد کے ساتھ متوازن کرنا۔ لازوال حکمت کے ان رازوں سے پردہ اٹھانا ہی ہمارا مقصد ہے۔ اگر آپ کو اس طرح کی گہری کھوج اور تجزیہ پسند ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر کے ہماری اس کمیونٹی کا حصہ بنیں، تاکہ ہم مل کر علم کا یہ سفر جاری رکھ سکیں۔